वेलकम टू लब आज़ाद प्रोग्राम। मैं हूं आदिल जिलानी। वैसे आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे इंतहाई संजीदा सब्जेक्ट के हवाले से, जिसको अब नथी कर दिया गया है टेररिज्म के साथ भी, और जिसकी बहुत सारी रिप्रिकॉशंस हैं जो कि पूरा इस वक्त पंजाब जो है वो फेस कर रहा है, और जिसका इम्पैक्ट जो है, जिसके असरात अब कराची में भी आना शुरू हो रहे हैं। मसला क्या है? मसला है ड्रग एक्ट 1976, जिसमें तरमीम की गई हुकूमत पंजाब की जानिब से, और अब मुकम्मल तौर पर ये कानून का हिस्सा बन चुका है। असम्बली ने पास किया, उसके बाद गवर्नर साहब ने उस पर अपने दस्तखत भी सब्त कर दिए हैं। पंजाब की तकरीबन 13 से ज़ायद जो तंजीमें हैं, जिसमें होम्योपैथिक है, हर्बल हैं, फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स हैं, उन सब ने, और डीलर्स जिन्होंने गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए हड़ताल की, मुजाहरे किए, एहतजाज किया, और जिसके पेश नज़र जो कि एक बहुत बड़ा रीज़न भी अब बताया जा रहा है, राना सनाउल्लाह एटलीस्ट उसको ये समझते हैं कि उन्होंने ब्लेम किया है, उन्होंने ज़िम्मेदार ठहराया है उन तमाम डीलर्स को, फार्मा मैन्युफैक्चरर्स को, और इसके अलावा जो हर्बल मैन्युफैक्चर जो इस एहतजाज का जॉइंट एक्शन कमेटी का जो हिस्सा थे, जो एहतजाज कर रहे थे चेयरिंग क्रॉस लाहौर में, कि इनकी वजह से ब्लास्ट हुआ। अदरवाइज सिक्योरिटी अपरेटस तमाम मैयर्स हमने बिल्कुल ठीक लिए थे। बहरहाल बड़ा अफसोसनाक ये सानिया हुआ, लेकिन जो एहतजाज है वो अभी भी जारी है। तो ये जो ड्रग एक्ट 1976 ये पास कर दिया गया है, इसमें तरमीम कर दी गई। तरमीम 2-3 बुनियादी क्या है, इसके अंदर जो सज़ा है, जो ऑफेंस है, उसको बढ़ाया गया है। और जो ड्रग एक्ट 1976 में अमेंडमेंट के बाद जो गैर मेयारी यानी जो सब स्टैंडर्ड्स जो अद्वियात हैं, उसकी सेल पर 5 साल कैद, 10 लाख जुर्माना, और जो जाली अद्वियात की जो सेल है उस पर इसी तरह 5 साल कैद और 5 करोड़ जुर्माना, और बगैर लाइसेंस जो अद्वियात जो बेचेगा उस पर 10 साल जेल और 10 करोड़ जुर्माना रखा गया है। तो जो जॉइंट एक्शन कमेटी है इन डीलर्स की, मेडिसिन डीलर्स की, जिसमें मैन्युफैक्चरर्स हैं, तमाम 13 तंजीमें शामिल हैं, उन्होंने इसे काला कानून कहा है, अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखे हैं, और उन्होंने कहा है कि हमारे साथ मुशावरत नहीं की गई। सो ये बुनियादी फैक्टर है, इस पर हम बात करेंगे कि मसला एक्चुअली है क्या। क्योंकि जब हम WHO के स्टैंडर्ड्स देखते हैं तो वो हमें सब स्टैंडर्ड की, इसी तरह जो काउंटरफीट है, जो जाली अद्वियात हैं, उसकी मुख्तलिफ डेफिनेशन है, जो कि पूरी दुनिया के जो मेंबर स्टेट्स हैं WHO के साथ उसको फॉलो करते हैं, जिसके हवाले से हम तज़किरा भी करेंगे। डिटेल में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे और किसी बेहतर सोल्यूशन की तरफ जाएंगे, क्योंकि ये मामला अब अदालतों की तरफ बढ़ता हुआ हमें नज़र आ रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं वेरी रिस्पेक्टेबल जनाब शेख कैसर वहीद साहब, आप चेयरमैन हैं पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर एसोसिएशन। सर थैंक यू वेरी मच। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं ज़ुबैर मेमन साहब, आप सदर हैं होलसेल मेडिसिन मार्केट कराची के। सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। लाहौर से हमारे साथ कुछ एनालिस्ट भी मौजूद होंगे, और हम कोशिश करेंगे कि ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब जो कि सूबाई वज़ीर पंजाब हैं, DG हेल्थ सर्विसेज, उनका भी मौक़िफ़ हम सामने रखें कि हुकूमत पंजाब जो है वो अब इसको कैसे देख रही है, कानून कैसा बन चुका है, ड्रग एक्ट 1976 में जो तरमीम की गई हैं, जो ऑफेंसेस जो बढ़ाए गए हैं, सब स्टैंडर्ड और काउंटरफीट को जो जम कर दिया गया है, उसके बाद ये पूरे पंजाब में नाफिज हो चुका है। तो जो ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं उसके इख्तियारात भी बढ़ चुके हैं। तो प्रैक्टिकली स्टोर के ऊपर जाकर अगर ड्रग इंस्पेक्टर किसी को उठाकर जेल में डालता है, तो आया इस बात की गमाजी कौन करेगा, कौन इसको देखेगा कि आया अद्वियात जाली हैं या नहीं। इस हवाले से बात करेंगे। सर सबसे पहले मैं आपके पास आता हूँ, कैसे साहब आप क्या समझते हैं सर एक्चुअली इशू क्या है? क्योंकि जब हम देखते हैं तो मैन्युफैक्चरर मुख्तलिफ बात कर रहे हैं, 70, 80, इवन 90% अद्वियात यहाँ से पंजाब में जाती हैं। एंड वी ऑल नो कराची पाकिस्तान को चलाता है, वहाँ पर वो सेल होती हैं, सेल के ऊपर ये तमाम चीज़ें हो रही। तो अद्वियात अगर यहाँ बन रही हैं, सेल वहाँ पर हो रही है, तो इसका इतलाक़ कैसे होगा? इसी तरह मुझे ये भी बताएं कि जो केमिस्ट हैं, जो ड्रग डीलर्स हैं, वो कहते हैं हम तो दवाइयाँ बेच रहे हैं, बनाने वाला तो कोई और है, आप उसके खिलाफ एक्शन लें। तो सर आप समझते हैं कि हर एक के मफादात अलग हैं, तो इशू जो है बड़ा कॉम्प्लेक्स हो गया। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा वक्त TV का और आपका कि आज आपने इस बड़े अहम मौजू पे गुफ्तगू के लिए हमें बुलाया। और उसके बाद मैं उन लवाकिन से जो शौदा लाहौर, इसमें हमारे अपने लोग भी थे, 2 दुकानदार थे, कुछ 2 मेडिकल रैप थे, और एक कंपनी का मालिक था, वो शहादत उन्होंने पाई। और जो ख़ास तौर पे
آپ دیکھیں جو پولیس افسران، اعلیٰ پولیس افسران جو ہماری حفاظت کے لیے متعین کیے جاتے ہیں، ہم ان کی شہادت کا پرزور طریقے سے دلی طور پہ غم کا اظہار کرتے ہیں اور ان کے لواحقین اور ان کی روح کے سال سوال کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جواب رحمت میں ہے. اچھا دیکھیں، ایک نیشنل لیول کے ایکٹ میں ترمیم کر سکتا ہے؟ سب سے پہلا سوال یہ ہے. ٹھیک ہے. نیشنل پاکستان 1976 میں پاکستان نے ڈرگ ایکٹ 1976 بنایا جو پورے پاکستان میں لاگو کر دیا. اس کے بعد وہ بھی پارلیمنٹ نے بنایا تھا ایکٹ. آپ غور کیجئے گا، پارلیمنٹ نے بنایا تھا، ایکٹ تھا، وہ آرڈیننس نہیں تھا، ایکٹ تھا. اس کے بعد 2012 میں ڈریپ ایکٹ بنا، ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کا. بالکل صحیح. وہ بھی پارلیمنٹ نے پاس کیا. تو ان سارے قوانین جو نیشنل لیول پہ ہے، فیڈریشن جو بناتی ہے، تو کیا صوبہ کمپیٹنٹ ہے؟ پہلا سوال ہمارا یہ ہے. ایک 8 مہینے پہلے ان نیسیسری ہائپ کریٹ کی گئی آلٹرنیٹیو میڈیسن بنانے والوں کی. دیکھیں پاکستان میں ڈرگ ایکٹ 1976 آلٹرنیٹیو، آپ سمجھتے ہیں یہ ہائپ کریٹ کی گئی، یہ ان نیسیسری، بالکل غیر ضروری کیا؟ بالکل. کیوں آپ سمجھتے ہیں؟ کیوں سمجھتے ہیں؟ اب توجہ میں بھی توجہ بٹانے کے لیے، میں بھی پبلک انٹرسٹ گین کرنے کے لیے، کیونکہ ہسپتالوں کا حال پنجاب میں سب کو پتہ، پورے پاکستان کے جو سرکاری ہسپتال ہیں حال ان کا یہی ہے کہ ان کے پاس بجٹ نہیں ہے، لوگ فرشوں پہ پڑھ کے مر جاتے ہیں، ایک بیڈ پہ 4 مریض پڑے ہوتے ہیں. بہت برا حال ہے سارے سرکاری ہسپتالوں کو، اس میں پنجاب شامل ہے. سارے صوبوں کا یہی حال ہے. کسی صوبے میں، اسلام آباد کے سرکاری ہسپتالوں میں یہی معاملہ، پورے ملک کا برا حال ہے سر. جب میڈیا نے ہسپتالوں کی کوریج کرنی شروع کی کہ ان کی اسٹوریج کنڈیشن کی ہے، دوائیاں فٹ پاتھوں پہ پڑی ہیں، مریض فرشوں پہ مر رہے ہیں، تو پرابیبلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی ضرورت نہیں تھی. اچھا ہائپ کیسے کریٹ کی گئی؟ بڑے مزیدار ہے. اسٹریٹجیکلی ہائپ کریٹ کی گئی. سب سے پہلے آلٹرنیٹیو میڈیسن بنانے والے کارخانوں پہ چھاپے مارے گئے کہ یہ جعلی دوائیں بنا رہے ہیں. اچھا پاکستان میں آلٹرنیٹیو میڈیسن کا بھی قانون آیا ہی نہیں ہے. اب رولز اینڈ ریگولیشن آ رہے ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ تو یہ بغیر قوانین کے چھاپے لگے اور چھاپے بنائے اور ان کو یہ بنایا گیا، میڈیا پہ پروجیکٹ کیا گیا کہ وہ جعلی دوائیاں بناتے ہیں. پہلے پورا بنایا گیا نا، پوری اسٹریٹجی کے ساتھ چلا گیا کہ پہلے ہائپ کریٹ. اچھا سر میں اس پہ بات کرتا ہوں. اللہ نہ کرے وہاں بھی کبھی حادثے ہو بھی چکے ہیں تو کیا مقصد لوگ مسجد جانا چھوڑ دیں؟ تو ہم اس بیان کی مذمت کرتے ہیں. کراچی کے اندر، آپ کراچی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، کراچی کے اندر جو سٹورز ہیں، جو ڈیلرز ہیں، جو خاص طور پر جن کا تعلق عوام کے ساتھ ہوتا ہے، ان کے پاس لائسنس کہاں سے آتا ہے؟ اتھارٹی کون دیتا ہے انہیں کہ جائیں آپ دکان کھولیں اور دوائیاں بیچیں؟ نہیں، ای ڈی او آفس لائسنس ایشو کرتا ہے باقاعدہ. جتنے بھی ہیں ہمارے ہول سیلر ہیں اور ریٹیلر حضرات ہیں. یہاں میں ایک جی دیکھیں پورے پاکستان میں یہ غلط فہمی نکال دی جائے کہ کوئی دکاندار بغیر لائسنس کے دوائی نہیں بیچ سکتا. ٹھیک ہے، سب کے پاس لائسنس ہوتا ہے. سب کے پاس. میں وہی آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. بیچ ہی نہیں سکتا. پورے پاکستان کے تمام دکاندار جتنے بھی دوا بیچنے والے ہوتے ہیں، ہول سیلر، ڈسٹریبیوٹر، سب سے پہلے ڈرگ سیل لائسنس بنتا ہے. نہیں لیکن سر اس میں یہاں پہ ایک ایشو بھی ہے نا کہ یہاں جو شہباز شریف صاحب نے اسے کوٹ بھی کیا اور جس کو گورنمنٹ آف پنجاب کوٹ بھی کرتی ہے کہ ایک فیکٹری ہے کراچی کے اندر، اس نے 2011-12 کے اندر کچھ میڈیسن جو ہے وہ پروڈیوس کی آئسو ٹیب کے نام سے، جس کو WHO نے بھی کوٹ کیا اور اس پر اپنی رپورٹ بھی جاری کی. سر میں اس کو کمپلیٹ کر لوں. وہ یہ کہتے ہیں کہ آئسو ٹیب جو ٹیبلٹ ہے اس کے اندر جو ایسنس ہے، جو کانٹینٹ ہے، وہ اینٹی بیکٹیریل یوز کر دیا جو 14 ٹائمز زیادہ تھا اور اس سے اموات ہوگی، ہلاکتیں ہوگی. تو سر پھر غیر معیاری اور جو سپیوریس ہے اس کے اندر پھر فرق ہم کیسے کریں؟ کون سی غیر معیاری ہے، کون سی نہیں؟ یہ ایشو بھی امپورٹنٹ ہے. لیکن اسی سے یہ ایشو چلا، میں بریک لے لوں، بریک سے آنے کے بعد اس ایشو پہ سر بات کریں گے کیونکہ یہی مسائل کی جڑ ہے اور اسی کو ضم کیا میں ہم انتہائی امپورٹنٹ ایشو ڈسکس کر رہے ہیں. جو ڈرگ ایکٹ 1976 ترمیمی بل جو حکومت پنجاب نے منظور کر لیا ہے، اس کے اگینسٹ احتجاج ہوئے، مظاہرے ہوئے، ہڑتالیں ہوئیں اور ابھی بھی پنجاب کے اندر سٹوروں پر، میڈیکل سٹور پر 90% جو میڈیکل سٹور ہیں ہمارے رپورٹر نے بتایا وہ بند ہیں اور عام بندہ بری طرح متاثر ہے. جو جعلی ادویات ہیں اور جو غیر معیاری ادویات ہیں، اس میں فرق آپ کیسے رکھ سکتے ہیں؟ کیسے پتہ چلے گا؟ سب پڑھے لکھے بندے کو ہمیں نہیں پتا کہ یہ غیر معیاری ہے یا یہ جعلی ہے. تو اس پر شہباز شریف صاحب نے کہا، حکومت پنجاب نے کہا کہ یہ جعلی ادویات اور اس کو ہم نے اس لیے ضم کیا ہے کہ جو اگر کسی کو گولی مارتا ہے اس کے لیے بھی وہی سزا ہونی چاہیے اور جو جعلی ادویات بیچتا ہے اس کے لیے بھی سیم سزا ہونی چاہیے.
तो आप समझते हैं कि इन प्रिंसिपल तो वो बात मुनासिब कर रहे हैं? देखिए, मैं सबसे पहले तो मैं सियासी लीडरों के बारे में कभी बात नहीं करता, ठीक है। क्योंकि ज़रूरी नहीं होते उनको हर चीज़ का इल्म हो हाँ, और हर साइंस उनको आती हो, ज़रूरी नहीं। मुमकिन है दे आर गुड पॉलिटिशियन, दे कुड बी गुड पॉलिटिशियन, बट नॉट नेसेसरी कि वो हर बात के लिए काबिल हो। देखें, जो स्पूरियस है ना, वो सिंपल है, इंटेंडेड। उस बंदा स्पूरियस बनाने वाली की इंटेंशन है, वो ये बना रहा है गलत दवा जानबूझ के मुनाफे के लिए, ठीक है। पहले तो ये देखें, वो इंटेंडेड है। कत्ले अमद जिसको कहते हैं कि जानबूझ के कत्ल करना, ठीक है। गलत दवा बनाना जानबूझ के, ये इंटेंशन है। ये एक बहुत बड़ा जुर्म है और हम एज एन इंडस्ट्री हमेशा इसके खिलाफ खड़े हुए। सर, ख्वाजा इमरान नज़ीम ऐसा मौजूद हैं, सूबाई वजीर पंजाब हैं, डीजी हेल्थ सर्विसेज। सर, बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब हमें ज्वाइन करने का। ख्वाजा साहब, आज हम इसी मौजू के हवाले से बात कर रहे हैं, जो इशू इतना गंभीर हो चुका है कि अब शायद उन पर केसेस भी बने और जेलें भी हों और बड़े बड़े फाइन भी हों, और ये है ड्रग एक्ट 1976 जो हुकूमत पंजाब ने पास किया है। सर, अभी हम यहाँ पर बात कर रहे थे सब स्टैंडर्ड और स्प्यूरियस की, कि सब स्टैंडर्ड की जो डेफिनेशन जो WHO कहता है, सर, वो ये है कि सब स्टैंडर्ड मेडिसिन आर जेन्युइन मेडिसिन प्रोड्यूस्ड बाय मैन्युफैक्चर अथॉराइज्ड बाय नेशनल मेडिसिन रेगुलेटरी अथॉरिटी, जैसा कि पाकिस्तान में ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान है, विच डू नॉट मीट क्वालिटी स्पेसिफिकेशन सेट फॉर देम बाय नेशनल स्टैंडर्ड्स। और स्प्यूरियस जो जाली अद्वियात हैं उसकी डेफिनेशन अलग है। सर, मुझे पहला बुनियादी सवाल, आप क्या समझते हैं कि जो जाली अद्वियात हैं और जो गैर मियारी अद्वियात हैं, दोनों को जम कर देना चाहिए या इनको अलग अलग रखना चाहिए? देखिए, बड़ी क्लियर बात है जी, जैली अद्वियात जो हैं उनमें और गैर मियारी अद्वियात उनमें दोनों में फर्क है, दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। हमने दो बेसिक जो अमेंडमेंट की हैं ड्रग एक्ट में, उसमें सिर्फ दो बेसिक स्टेप्स जो हैं वो हैं जिनके ऊपर जो है झगड़ा है, बकाया तो और कोई इशू नहीं है, और वो ये हैं कि जैली अद्वियात की जो सजा है हमने उसको बढ़ाकर उम्र कैद तक किया है। और जो गैर मियारी अद्वियात है, अभी मैं जब आपके साथ मैन के आया हूँ तो दो भाई बैठे थे वो जो बात कर रहे थे, बिल्कुल मैं इनकी बात से एग्री करता हूँ कि अगर गैर मियारी दवा जो है वो जानबूझकर बनाई गई है तो बिल्कुल उसकी सजा ज्यादा होनी चाहिए, लेकिन अगर बन गई है गलती से तो उसके दो हल हैं, या वो रिकॉल होती है तो या फिर उसकी कोई नॉमिनेटिव से सजा होती है। और अगर हमारे मुल्क में रिकॉल की रवायत होती और हमारी फार्मास्यूटिकल कंपनियां जो हैं अपनी दवा गलत बन जाने की सूरत में तस्लीम करके उसको रिकॉल करती तो आज हमें ये दिन ना देखना पड़ता। यहाँ होता ये रहा है कि जब PIC में स्कैंडल हो गया तो उन्होंने तो तस्लीम करने से इनकार कर दिया कि हमारी दवा तो जनाब बिल्कुल ठीक है, बंदे मर गए हैं तो उसमें हमें नहीं पता, और फिर जब उसको किसी UK की लैब से तस्दीक करवाया गया तो पता चला कि वो तो मलेरिया की दवा है। लेकिन ख्वाजा साहब, सर कतई कलामी की माज़रत, मेरी यार सुनने, मैंने आपका पूरा सवाल सुना है, आप उससे जवाब ले लें। जी जी, आप मुझे इंटरप्ट ना करें ना, मेरा जवाब ले लें। जी जी प्लीज। और जब वो 250 लोग मर गए और उसके अगेंस्ट जो सजा है, जो कानून था, जो हमारा मौजूदा कानून था, उसमें सजा थी या 10 साल तक कैद या 1 लाख रुपए जुर्माना। अब 250 लोगों के मरने का जो है वो 1 लाख जुर्माना सजा होनी चाहिए। तो हम ये कहते हैं कि हम इन दोनों में फर्क रख रहे हैं, हमने रखा हुआ है, हम मजीद रखने को तैयार हैं, लेकिन हम ये नहीं कर सकते कि अगर कोई जानबूझ के गैर मारी दवा बनाए और उसको हम सजा ही ना दें। हम इसके ऊपर जो है पूरा, इनको पहले भी इनसे बात हुई थी और हमने इन फार्मास्यूटिकल कंपनीज को हड़ताल से 3 दिन पहले ये ऑफर कर दी थी कि आप पीर वाले दिन 2 बजे हमारे साथ बैठें, इंटरनेशनल जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं उनको हम साथ बैठाएंगे, जो साइंस और क्राइम का फर्क है इसको हम एस्टेब्लिश करने को तैयार थे, तैयार हैं, तैयार रहेंगे इंशाल्लाह। दुरुस्त बात है ख्वाजा साहब, आपने कॉम्प्रिहेंसिव जवाब दिया। लेकिन सर, यहाँ पर जो मेरी बहुत सारे मैन्युफैक्चरर से बात हो रही है, अभी शेख साहब से बात हो रही थी, कैसर साहब यहाँ बैठे हुए हैं, सर वो ये कह रहे हैं कि आपने स्प्यूरियस और उसमें जो फर्क है वो खत्म कर दिया, हमसे कंसल्टेशन नहीं की गई और उस कंसल्टेशन के बगैर आपने कानून पास किया है। और दूसरा बुनियादी नुक्ता सर, आप जवाब दे दें कि सूबाई हुकूमत नेशनल लेवल का जो कानून है उसको कैसे तब्दील कर सकती है? देखिए, पंजाब जो है उसको ये हक हासिल है कि वो अपने अवाम को मयारी अद्वियात जो हैं उनकी फराहमी को यकीनी बनाए, और ये हमारा बेसिक हक है और ये हमसे कोई नहीं छीन सकता। 18वीं तरमीम के बाद हम बिल्कुल, हमारे पास ये कानूनी हक मौजूद है कि हम जब चाहें हम अपना सिस्टम जो है डेवलप कर सकते हैं, और अब तक हमने ये हक अपना सरेंडर किया हुआ था। अब चूंकि हम समझते हैं कि हमने अपने सूबे को जैली अद्वियात से पाक करना है, अपने सूबे में मयारी अद्वियात की फराहमी यकीनी बनानी है, और हम इस पर 2 तरह से काम कर रहे हैं।
हम अपने आप को भी ठीक कर रहे हैं, अपनी ड्रग रजीम जो है उसको भी रीवैम्प कर रहे हैं, और हम अपनी कंपनी से भी कह रहे हैं कि वो अपने आप अपना स्टैंडर्ड जो है अपग्रेड करें, क्योंकि बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क में कोई एक कंपनी भी WHO स्टैंडर्ड को क्वालिफाई नहीं करती। तो बीइंग पाकिस्तानी मैं भी ये चाहता हूँ कि मेरी इंडस्ट्री तरक्की करे, मेरी इंडस्ट्री जो है WHO स्टैंडर्ड हो, मेरी इंडस्ट्री जो है तो उसकी एक्सपोर्ट बढ़े। और अगर ये हम कवानीन लेकर आए हैं जिनके नफाज के नतीजे में हमारी इंडस्ट्री की क्वालिटी जो है वो ग्रो करेगी, तो इस पर किसी को एतराज नहीं होना चाहिए। ठीक है। जहाँ तक कंसल्टेशन की बात है, हमने 17 मीटिंग इनके साथ पिछले 1 साल में की हैं, जिसका रिकॉर्ड हमारे पास हाजिरियों का मौजूद है, जिसमें इनके तमाम स्टेक होल्डर हमारे साथ बैठते रहे हैं। और मैं आपको स्ट्राइक से 3 दिन पहले का कह रहा हूँ कि 3 दिन पहले राना सनाउल्लाह के साथ हम बैठे थे, और ये लोग तमाम बैठे थे, और हमने मंडे का दिन तय कर लिया था। मेरा गिला ये है कि फिर स्ट्राइक का जवाब क्या बनता था। सर स्टे ऑन दिस पॉइंट। सर ये आपने मुनासिब बात की। सर मुझे ये बताएं शेख साहब कि जब ख्वाजा साहब कह रहे हैं कि हमने कंसल्टेशन भी की है, हमने मीटिंग्स भी की हैं, स्प्यूरियस और सब स्टैंडर्ड में डेफिनेशन भी अलग है, और हमें जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान है वो हमें राइट भी देता है कि हम जो रेगुलेशंस हैं वो हम कर सकें, तो आप इस पे क्या कहें? देखिए 3 आपने सवाल किए। पहला सवाल ये है कि कंसल्टेशन चल रही थी, हमने मुतालबा ये किया था कि आपके बाख्तियार हजरात हमारे साथ पब्लिकली आए और ऐलान करें कि हम तैयार हैं तब्दीली लाने में स्टेक होल्डर से। देखिए मशावरत एक करना, बुला के डिस्कस करना दूसरी बात है, और बात का समझना कि भाई जो हम बात सही कर रहे हैं तो उसका मानना दूसरी बात है। मानी कोई नहीं गई, यहाँ मुशावरत चलती रही 6 महीने या 4 महीने तक। जो अभी ख्वाजा साहब ने कहा आप उस पर एग्री करते हैं? किस बात पे एग्री करता हूँ? सर वो कह रहे हैं कि हमने जम नहीं किया ना स्प्यूरियस को। नहीं, ये मैं नहीं मानता। उनका अपना ड्रग सर ख्वाजा साहब वो तो कह रहे हैं कि पढ़ लें, वो ऐसी कोई बात नहीं है। सर अभी आप सुन पा रहे हैं? जी जी बिल्कुल आवाज। अच्छा ठीक है, मैं अर्ज ये कर दूं कि मैं सिर्फ मेरी एक बात का जवाब भाई से ले लें कि इनके नॉलेज में ये है कि हम 3 रोज पहले हड़ताल से 3 रोज पहले राना सनाउल्लाह साहब के साथ PPMA के तमाम स्टेक होल्डर्स की मुलाकात हुई, जिसमें मैं, सलमान रफीक साहब और तमाम लोग मौजूद थे। इनसे पूछे इनके नॉलेज में है ये बात? जी प्लीज। हकीकत है इसमें कोई मैं कोई डिनाई, देखिए गलत मैं कभी डिनाइल नहीं करता। प्रॉब्लम ये है कि हमारी जितनी भी मुलाकातें हुई हमने इनसे रिक्वेस्ट की कि आप तरमीम मानने के लिए तैयार हैं, आ जाएं। आप टेक्निकल, किसी भी टेक्निकल आदमी को जो आउटसाइड, ना हमारा नुमाइंदा हो ना आपका नुमाइंदा हो, कोई एक्सपर्ट हो, WHO का एक्सपर्ट हो, उसको बुला के उसको कह दे, उससे करवा ले। सर आपने बुनियादी सवाल किया था, ख्वाजा साहब लाइन पे, मैं चाह रहा हूँ कि मसला हल हो, अवाम का मसला हल हो गया ना। जी ख्वाजा साहब मैं सवाल आपसे अभी करता हूँ। सर वो ये कह रहे हैं कि हमने जम नहीं किया है, और जो पॉइंट ऑफ व्यू मैन्युफैक्चरर्स का वो मैंने सवाल किया था, वो कह रहे हैं हमने जम नहीं किया है। जो जाली, सर आवाम के लिए भी जो गैर मियारी और जो जाली अद्वियात में फर्क है वो अभी भी मौजूद है। आप नहीं मान रहे? देखें बात सुने, आप सजाएं, ड्रग एक्ट में जो इन्होंने सजाएं दी हैं, कौन तय करेगा कि गलत तरीके से बनाई गई दवा इंटेंशनल थी यानी गैर मियारी इंटेंशनल तरीके? ये कौन मेयर तरीके? एक ड्रग इंस्पेक्टर जिसको आपने अख्तियार दे दिया, पुलिस अफसर का, SHO का अख्तियार दे दिया है, वो तो जब भी चाहेगा किसी की गर्दन टांग लेगा। मैं कंबाइंड विजडम का बहुत बड़ा हिमायती। दूसरी बात है ख्वाजा साहब ये फरमा रहे हैं कि जो इंटेंशन है ये कौन तय करेगा कि इंटेंशन के तहत ही वो कोई एसेंस जो है वो कम हुआ या ज्यादा हुआ? ये कौन तय करेगा कि गैर मियारी जाली में कन्वर्ट हो गया? ये कौन तय करेगा? मैं जो अर्ज कर रहा हूँ, आप शायद उसको बात को समझ नहीं पाए, मेरी आप दोबारा आराम से बात सुन लें। मैंने इनसे ये कहा जो हमारी लास्ट मीटिंग हुई थी, जिसका मैं हवाला दे रहा हूँ, जब हड़ताल में 2 दिन बाकी थे, जिस पे इन्होंने हमसे वादा किया कि हम हड़ताल नहीं करेंगे, और जिस दिन इन्होंने हड़ताल की, एहतजाज किया, उस दिन 2 बजे का वक्त ऑलरेडी तय था, जिस कमेटी को राना सनाउल्लाह ने चेयर करना था। उसमें यही चीज तय हुई थी जो भी भाई ने फरमाया कि इन WHO जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, जो इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स हैं, उनको हम साथ बुलाएंगे और हम इसका एक तरीकाकार तय करेंगे जो कि हमने ऑलरेडी दिया है। ऐसा नहीं है कि ड्रग इंस्पेक्टर ने अगर लिख कर दे दिया कि जनाब ये दवा सब स्टैंडर्ड हो गया तो उसको बंदे को हम अंदर कर देंगे और पर्चा दे देंगे। इसका एक पूरा मैकेनिज्म होगा और इनको पूरा ये हक हासिल होगा कि अपना केस जो है वो प्रोविंशियल क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड में प्लीड करें, और अगर वहां पर ये साबित हो जाए कि इनका उसमें कोई कसूर नहीं है तो वो केस फारिग हो जाएगा। तो ख्वाजा साहब मेरा सवाल ये है, सर आपने दुरुस्त बात की, लेकिन सर मेरा ये सवाल है, आप भी ये चाहते हैं, हम भी ये चाहते हैं कि मामला खुश असलूबी से हल हो और हमारा सिस्टम जो है इम्प्रूव हो, लेकिन सर बुनियादी बात ये भी आप कह रहे हैं तरीकाकार तय होगा और मैकेनिज्म बनेगा, इनके कंसर्न्स को एड्रेस किया जाएगा, तो क्या ये बेहतर ना होता कि पहले मैकेनिज्म तय हो जाता, इनके कंसर्न एड्रेस? मैकेनिज्म मैं यही तो बता रहा हूँ
آپ بات کو سمجھ رہے, میکنزم موجود ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایک اگر افینس ہو گیا تو اس کے اوپر سیدھا سیدھا ایف آئی آر ہو جائے گی. بھائی میکنزم ہے, پروونشل کوالٹی کنٹرول بورڈ, اس میں شکایت جائے گی اور اس شکایت کا باقاعدہ اس شکایت کی جو ہے وہ تصدیق کی جائے گی. اس میں ٹیکنیکل ایکسپرٹ موجود ہوں گے, ہم اس میں انڈیپینڈنٹ ایکسپرٹ بھی رکھ دیں گے. جب وہ اس میں اندر جائے گی, اس میں تحقیق ہوگی, اور اگر یہ ثابت ہوا کہ کمپنی نے جان بوجھ کے سب اسٹینڈرڈ دوا بنائی ہے تو پھر اس کے خلاف کارروائی ہوگی, ادروائز اس کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی. سر قانون جو ہے سر ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان جو ہے, ڈرگ ایکٹ 1976, یہ سر میں نے پڑھا ہے خواجہ صاحب, آپ بھی سمجھتے ہیں معاملات کو, اس کے اندر انٹینشن کو تو ڈیفائن نہیں کیا گیا. تو بھائی میں نے آپ سے یہی تو عرض کیا نا کہ ہم نے ان سے یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر آپ کو اس شک پر اعتراض ہے تو ہم آپ سے اس شک کے اوپر جو ہے اگلے 2 روز میں بات کر کے, اس وقت تو قانون سائن بھی نہیں ہوا تھا, ہم نے ان سے کہا تھا کہ ہم آپ سے بات کر کے تو اس کا ایک سیفٹی وال بنانے کو تیار ہیں. جو جائز بات ہے ہم اس سے کرنے کو آج بھی تیار ہیں. ٹھیک ہے سر, اب مجھے یہ بتائیں, دینے کو تیار تھے, آپ تیار ہیں, آپ تیار ہیں سر, یہ اچھی بات ہے. دیکھیں اپنے میں محترم وزیر صاحب سے ایک درخواست کرتا ہوں, آجزانہ سمجھ لیں, کیونکہ ہم وکٹمز ہیں, ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم وکٹم ہیں. ہماری بات اگر مذاکرات ہو رہے تھے, ہم تو یہ کہہ رہے تھے پہلے ہم سے مشاورات مکمل تو کر لیتے. جب ہم نے ہڑتال کا اعلان کر دیا, جب ہم چلاتے رہے, آپ سے ملتے رہے, اور پرائیویٹ لیول پہ بھی ملتے رہے, ہم نے وساست سے بھی ملاقاتیں کی, گڈ آفیسز استعمال کیے کہ خدا را ابھی اس قانون کو لاگو نہ کریں, پہلے مشاورت کر لیں. ہم اسٹیک ہولڈرز جتنے بھی ہیں, میڈیکل سٹورز ہیں, مینوفیکچررز ہیں, آلٹرنیٹو میڈیسن والے ہیں, ہم سب بیٹھ جائیں, پہلے ایک لائے عمل طے کر لیں کہ کیا ہے. باقی 3 میرا سوال یہ ہے کہ پنجاب کیونکہ بڑا بھائی ہے تو وہ قانون جو بنائے, کیا باقی صوبے بیوقوف ہیں یا وہاں کے عوام بسنے والے جو ہیں وہ جعلی دوائیاں کھاتے رہے, غلط دوائیاں کھاتے رہے؟ میرا سوال یہ ہے. اصل میں دنیا بھر میں چیلنج کرتا ہوں تمام جتنے بھی پنجاب کی گورنمنٹ کے ہیں کہ دنیا کے کس ملک میں صوبائی لیول پہ کوئی ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی ہوتی ہے دنیا میں کہیں؟ سر لیکن اس کی ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کی کلوز 6 ہے جس کے اندر سر جو پروونشل گورنمنٹس ہیں, they shall regulate the sale of drugs and give directions to manufacturers and retailers. تو اس کے اندر تو ہے نا. نہیں دیکھیں, تو صوبائی اتھارٹی نہیں بناتے, اتھارٹی نہیں بنتی جس میں لائسنس دینے کا ان کو کوئی اختیار نہیں ہے. لائسنس دینے کا کوئی اختیار نہیں ہے, لائسنس فیڈرل لیول پہ ہوتا ہے. تو سر انہوں نے قانون کے تحت تو کیا ہے یہ نہیں لکھا ہوا اس میں. دیکھیں میری بات سنیں, اس میں سمپلی یہ ہے کہ جو سیلز ہے نا میڈیکل سٹورز لیول پہ, ڈسٹریبیوٹر لیول پہ, ہسپتالوں میں جو دوا کی سیلز ہے نا وہ صوبائی حکومتیں کرتی ہے, اور تمام صوبے یہی کر رہے ہیں. تمام ان کے ڈرگ انسپیکٹرز ہوتے ہیں, وہ مانیٹر. تو بنیادی اختلاف آپ کا ختم ہوا یا آپ سمجھتے ہیں ابھی بھی آپ کا خواجہ صاحب سے؟ نہیں, ہمارا کوئی اختلاف. دیکھیں بات سنیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم کبھی بھی حکومتوں کی انٹینشن پہ شبہ نہیں کرتے, یہ میں بڑا کلیئرٹی سے بات ہے. لیکن ہماری سمجھ ہے ممکن ہے ان کو کسی نے غلط مشورے دیے, کسی ایسے آدمی سے انہوں نے قانون بنوایا ہے جس کو گراؤنڈ ریالٹی کا پتہ ہی نہیں. انفارچونیٹلی ہم یہ سمجھتے ہیں, ہماری تمام انڈسٹری یہ سمجھ رہی ہے کہ کسی ایسے آدمی نے قانون بنایا ہے یہ جس کو گراؤنڈ ریالٹی کا پتہ ہی نہیں. خواجہ صاحب یہاں تو سر بنیادی اختلاف ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ گراؤنڈ ریالٹیز کا تدارک ہی نہیں ہے, آپ نے قانون پاس کر دیا. سر ایسے معاملہ دیکھیں, گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے حضرت, گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ جو مہذب ممالک ہیں جن کا یہ مثال دیتے ہیں امریکہ اور یورپ میں, اگر کوئی دوا سب اسٹینڈرڈ ہو جاتی ہے تو اس کو کمپنی فوراً ریکال کرتی ہے. ایسا ہی ہے نا جی. اور پاکستان کی گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ محکمہ صحت ان کے پیچھے پھرتا رہتا ہے کہ آپ کی دوا سب اسٹینڈرڈ ہو گئی ہے, خط کا جواب دینا بھائی گوارا نہیں کرتے, ریکال تو بڑی دور کی بات ہے. اب میں اس کو کنکلوڈ کرنا چاہ رہا ہوں کیونکہ میں کسی میٹنگ میں موجود ہوں اور اس چیز کو ریزالو کرنے کے لیے میٹنگ ہو رہی ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں جی کہ ہمارا صرف ایک مطالبہ ہے, ہم اپنے صوبے کو, ہم باقی 3 صوبے ہمارے بھائی ہیں لیکن اگر وہ سوئے رہے اور ان کی عوام جو ہے وہ غیر معیاری دوا کھاتے رہے تو وہ پھر شوق سے کھاتے رہے. ہم اپنے صوبے کے لوگوں کو اچھی دوا دیں گے, معیاری دوا دیں گے, اور بالکل میں آپ کو بڑا کلیئر بتا دوں, ہم صرف اچھی دوا چاہتے ہیں, معیاری دوا چاہتے ہیں, غیر معیاری دوا کا خاتمہ چاہتے ہیں. اگر کوئی اچھا میکنزم ان کے پاس ہے کہ یہ طریقہ کار ہے جس سے صوبے کے لوگوں کو اچھی دوا ملے گی, ہماری نیت صرف اچھی دوا. پاکستان کی پاپولیشن 3% کے حساب سے. سر آخری سوال, سر آپ کو جلدی, آپ مصروف ہیں, سر مجھے بتائیں کہ why you waited good 8 years to come into this issue, because جو ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کا ایکٹ ہے 1976 میں جو ترامیم کی ہیں, یہ سر 8 سال پہلے کیوں نہیں کی, آج آپ کیوں کر رہے ہیں؟
देखिए मेरी बात पहले कोई होनी भी चाहिए काम थी जो ना होता सर। है, कोई भी वो कहते हैं बेटर लेट देन नेवर। आपका मतलब है कि जिस तरह बाकी टीम सुबह सोए हुए हैं वो हम भी उसी तरह सोए रहते। नहीं नहीं सर, मैं वो नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ 8 साल पहले क्यों नहीं की? आप 8 साल तक आपने इंतजार किया कि आम बंदा जो है वो जाली अद्वियात खाता रहे, मरता रहे, ना रिफॉर्म्स हुई ना कुछ हुई। आपने 8 साल पहले सर ये अच्छा काम क्यों नहीं किया, अगर आप समझते हैं ये अच्छा काम है? मेरा ख्याल है ये शायद आपके नॉलेज में नहीं है, ये 97 में शहबाज शरीफ साहब ने शुरू किया था, जिसके नतीजे में जिसके बाद उनकी हुकूमत टॉपल हो गई थी और उसके बाद वो 11 साल जलावत रहे और जो पीछे आए उन्होंने कख नहीं किया। तो अभी भी किसी और सूबे ने ये काम नहीं किया। ये अभी भी लीड अल्हम्दुलिल्लाह शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत और पंजाब ले रहा है और हम इसको बिल्कुल करेंगे। हम इन दोस्तों के जायज सर 2008 से गवर्नमेंट में तैयार हैं। सर बहुत तो शुक्रिया पाकिस्तान की ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला, थैंक यू वेरी मच। ख्वाजा साहब मसरूफ है मीटिंग में, मैं ब्रेक के बाद सर आपके पास आता हूँ क्योंकि इंतहाई ये इम्पोर्टेंट बड़ा इशू मैं है, जिसका जवाब देना इंतहाई है। इम्पोर्टेंट इशू है। बड़ी important इस हवाले बात से है। डिबेट होनी चाहिए और मामला अभी भी रिजॉल्व नहीं हो सका। हमारी कोशिश थी कि ख्वाजा साहब और जो मैन्युफैक्चरर्स हैं जो सेंट्रल जोन को रिप्रेजेंट भी करते हैं कैसर साहब, उनके साथ कोई तो कोई बेहतर डायरेक्शन में कोई चीज़ें हमें नज़र आएँ, लेकिन अभी भी ऐसा लग रहा है कि जो रियल हुकूमत पंजाब की जानिब से ड्रग एक्ट 1976 और उसके बाद से एहतजाज, हड़तालें और मुजाहरे जो हैं वो जारी हैं, केमिस्ट की जानिब से, ड्रग डीलर्स की जानिब से और इसके अलावा फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स की जानिब से। और हमने प्रोग्राम में बात की ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब जो कि सूबाई वज़ीर हैं और इसके अलावा डीजी हैं हेल्थ सर्विसेज पंजाब के, और उनके साथ अब मौक़िफ़ भी रखा, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि कानून हमें इजाज़त देता है कि हम नेशनल कानून में अमेंडमेंट कर सकें। ये काला कानून नहीं है, मुशावरत भी हमने की है और हमने गुड फेथ में की है, गुड इंटेंशन में की है, लेकिन जो जुर्माने जो बढ़ाए गए हैं, जो कैद का टेन्योर बढ़ाया गया है इस पर, और इसके अलावा जो कानून की तब्दीली और सबसे अहम बात जो मुशावरत नहीं की गई, इस पर बहुत बड़ा सवालिया निशान रख रहे हैं कैसर साहब, जो कि पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर एसोसिएशन के चेयरमैन हमारे साथ मौजूद हैं। सर मुझे ये बताएं, एक बात का मैं जवाब दूं। जी, जी। एक मिनट का जुबैर भाई माइटी की देखें, पाकिस्तान की एवरेज पॉपुलेशन जो है ना 2.5 to 2.7 साल पे बढ़ रही है। 60% पाकिस्तान के जो लोग दवाइयाँ खाते हैं ना पाकिस्तानी कंपनियों की खाते हैं, 60%, 30% मल्टीनेशनल की खाते हैं, 5% दवाइयाँ होती हैं इम्पोर्ट, 5%। तो ये जो अच्छा फिर आज से 15-16 साल पहले पाकिस्तान की जो एवरेज लाइफ थी, एक पाकिस्तानी की एक एवरेज जो लाइफ थी, और ये सरकारी डेटा बता रहा हूँ मैं अपना नहीं, वो थी 57 ईयर, 57 साल, आज है 69 ईयर। 15 साल में पाकिस्तानी कंपनियों ने हर जगह कोने कोने में दवाइयाँ फैलाई। अगर मैन्युफैक्चरर कोई दवाई बनाता है, चाहे वो जाली बनती है, चाहे सब स्टैंडर्ड बनती है इस कानून के तहत, तो उसको तो सज़ा होगी, लेकिन अगर जो डीलर बेच रहा है उसको तो पकड़ा उसको जाएगा। तो आप क्या कहते हैं सर? देखो, कोई मैन्युफैक्चरर जाली मेडिसिन नहीं बनाता। सबसे पहले तो ये जाली का अल्फाज आप निकाल लें। सब स्टैंडर्ड बना सकता है, बन जाती है, मतलब जाली कोई भी नहीं बनाता। हमारा सबसे बड़ा इख्तलाफ तो ये है कि ये नया जो ड्रग इन्होंने रूल पास किया है कि 300 मीटर के अंदर फार्मेसी हो, ये किसी तौर पे मतलब ये पाकिस्तान जैसे मुल्क में तो पॉसिबल नहीं है। सबसे पहले तो ये दो दुकानों के दरमियान सर? वो फासला तो होता है। सिस्टम ही नहीं है ना, यहाँ पर प्लानिंग ही नहीं है, तो यहाँ पर तो इसी कानून के इसी के लिए तो हम एहतजाज कर रहे हैं कि 300 मीटर में हम अगर, इसका मतलब है कि 80,000 फार्मेसी मतलब पूरे पंजाब के अंदर हैं, तो मुश्किल से जाके 2,000 भी नहीं रह जाएंगी। 78,000 फार्मेसी मतलब बंद करनी पड़ेंगी हमें। ये कानून ख़त्म किया जाए। और दूसरा इन्होंने जो ये कानून बनाया है कि 500 फीट की कम से कम एक फार्मेसी होनी चाहिए। ठीक है, तो 500 फीट की तो सुपर स्टोर ही होते हैं बाकी हमारे मुल्क में, ठीक है, आपको तो पता है, क्योंकि 300 मीटर के अंदर तो ये लंदन की और अमेरिका की बात करते यहाँ हैं। छोटी छोटी दुकानें हैं सर, छोटी छोटी दुकानें क्यों? 300 मीटर में डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ, 300 मीटर के अंदर होनी चाहिए। आज 80-90% जो स्टोर बंद है, मेडिकल स्टोर बंद है, आम बंदा शदीद परेशान है, उसको दवाइयाँ नहीं मिल रही, घर पे कोई बच्चा बीमार है, कोई वालिदैन बीमार हैं, अद्वियात होने चाहिए। जो सानिया लाहौर हुआ अभी चेरिंग क्रॉस पे, बड़ा अफसोसनाक वाक़या हो, आम बंदा उसमें मरा, उसमें मीडिया के लोग भी हैं, उसमें जानबाज पाकिस्तान के ऑफिशियल्स भी हैं, पुलिस के भी हैं, आम बहुत बंदा भी अफसोसनाक है, बात है। बहुत सारे आपके लोग भी उसमें शामिल हैं। तो सर आप लोगों को इंसानी हमदर्दी की बिना पर आपको स्टोर खोलने नहीं चाहिए,
آپ نے اس کے باوجود بھی ہڑتال جاری؟ نہیں، انسانی ہمدردی کے طور پہ پنجاب کی ایسوسییشن نے ہاسپٹل کے باہر کئی فارمیسیاں کھلوائی ہیں. میری سر رپورٹر سے بات ہوئی، وہ کہہ رہے ہیں بند ہیں، سارے بند ہیں. نہیں، اسپتال کی تمام فارمیسیاں کھلی ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور دوسرا جو میں اب ڈرگ ایکٹ کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں، ڈرگ انسپیکٹر کے علاوہ بھی انہوں نے نہیں تو لیکن باقی سٹور تو نہیں کھولے نا. اگر آپ نے اسپتالوں کے کھولے، ایک عوام اس قانون کے اندر یہ بھی ہے. آپ ذرا نہیں میں سٹورز کی بات کر رہا ہوں، پہلے اس پہ تو بات کریں کہ جو آپ نے ہاسپٹلز کی اگر فارمیسیز کھولی ہیں تو ہر جگہ تو ہاسپٹل نہیں ہے نا سر، سٹورز ہیں جو جگہ جگہ جو کھلے ہوئے ہیں، جی وہ کیوں بند ہے؟ ان کو کھولنا چاہیے نا انسانی ہمدردی کی بنیاد پر کہ ٹھیک ہے 2-4 دن ہم رک جاتے ہیں، اور سوگ بھی وہاں پر ہے پنجاب کے اندر، تو ایٹ لیسٹ سوگ کے بعد پھر آپ اپنا جاری کر لیتے تو اس سوگ میں تو کھول دینی ہے. میں اپیل کروں گا ہمارے پنجاب کے جو ٹریڈر ہیں ان سے، آپ کے توسط سے، کہ کچھ مطلب علاقوں میں جہاں ہاسپٹل ہیں وہاں فارمیسی کھولی جائیں. میں آپ کے کھلنی چاہیے بالکل. لائف سیونگ ڈرگز ہیں وہ بھی اگر دستیاب ہوں ٹھیک ہے، آپ باقی میڈیسنز پہ اپنا ایک کنسرن رکھیں، لیکن باقی تو دیں سر. عام بندہ اتنا کوئی شوگر کا ہارٹ کا پیشنٹ ہے، اسے تمام میڈیسن چاہیے، سٹور بند ہوں گے وہ کہاں سے لیں گے سر؟ اب اس ایک اور جو قانون انہوں نے پاس کیا ہے، یہ ڈرگ انسپیکٹر کے علاوہ کسی پرائیویٹ آدمی تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سٹورز کھلنے چاہیے. سابق صدر لاہور چیمبر آف کامرس کاشف انور صاحب موجود ہیں، آپ اینالسٹ ہیں، ان سے ہم بات کریں گے اور دیکھتے ہیں کہ وہ اس سارے ایشو پر اپنا کیا موقف رکھتے ہیں، اینڈ ایز انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ان کا ویو کیا ہے. کاشف صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی سر بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. خواجہ صاحب ابھی فرما رہے تھے ہمارے پروگرام میں کہ ہم نے جو کنسلٹیشن ہے وہ کی ہے، جو مشاورت ہے وہ کی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ ہٹ درمی کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں اگر مشاورت ہوئی ہوتی تو پھر ایسی ہٹ درمی نہ ہوتی. اب وہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ بہت سے گروپس ود ان، جیسے بزنس مین کے آپ کے ٹریڈ باڈیز ہیں، کسی آپ مارکیٹ میں چلے جائیں تو ایک کسی ایسوسیشن سے کر لیں، باقیوں سے نہ کریں. لیکن میری یہ رائے ہے کہ اگر ہوئی ہوتی مشاورت تو اس حد تک یہ احتجاج نہ کرتے اور یہ حالات پیدا نہ ہوتے. تو مشاورت ہی بہتر ہے. اور دیکھیں میں یہاں پر یہ بات بھی کرنا چاہوں گا کہ یہی مسائل ہمارے ٹیکس سے ریلیٹڈ بھی ہیں کہ ایس ٹی آر کہہ دیتا ہے کہ جی ہم نے مشاورت کی ہے، لیکن اس طرح سے مشاورت نہیں ہوئی ہوتی. ہمیں اپنی اس کا مطلب اگر یہ بھی کہتے ہیں کہ مشاورت ہوئی ہے تو اٹ مینس کہ کہیں پر کوئی لوپ ہول ہے. مشاورت اس سے بہتر طریقے سے ہونی چاہیے. ابھی ہم نے بات کی خواجہ صاحب، اور یہاں پر کیسر صاحب بھی موجود ہیں، چیئرمین ہے فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسیشن کے. سر انہوں نے یہ فرمایا کہ جو بنیادی اختلاف ہے وہ اپنی جگہ پر قائم ہے. یہ قانون جو ہے وہ ان کو اجازت نہیں دیتا، جو سپیوریس اور سب سٹینڈرڈ ہے اس کو ضم کر دیا ہے. خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں ہم نے ضم نہیں کیا. اور جو پروونشل کوالٹی کنٹرول ہے آپ اس کے پاس جا کے اپیل کر سکتے ہیں. تو وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو تمام جو چیزیں ہیں سپیس رکھی ہے ان کو بہتر طور پر آپریٹ کر دینے کی، تو لیکن یہ نہیں مان رہے. تو بنیادی اختلاف تو سر ابھی بھی ایگزسٹ کرتا ہے. جی بالکل. دیکھیں اگر بات تو پھر وہی ہو گئی نا کہ اس کا مطلب مشاورت نہیں ہوئی ہے. اگر ٹریڈ باڈی یہ کہہ رہی ہے کہ جی انہوں نے جس طرح سے ہم کہہ رہے ہیں اس طرح سے انہوں نے ہماری بات نہیں مانی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہیں پر کچھ لیک کر رہا ہے. اور دیکھیں ہمیں تو جو باقی تمام مسائل کی اسی طرح سے چل رہے ہیں کہ ہماری جتنے کی ٹریڈ جو انڈسٹریلسٹ ہیں اور جتنے ہمارے ٹریڈرز ہیں ان کے بھی یہی مسائل ہیں کہ ان سے مشاورت نہیں کی جاتی، پالیسی امپلیمنٹ کر دی جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر جب احتجاج ہوتا ہے تو اس میں چینجز لائے جاتے ہیں. جیسا کہ آپ کے بجٹ میں ہوتا ہے کہ بجٹ آپ اناؤنس کر دیتے ہیں، اس کے بعد احتجاج ہوتا ہے، اس میں چینجز ہوتے ہیں. تو یہ اگر پہلے ہی تمام لوپ ہولز کو پورا کر لیا جائے اور تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کے بات کی جائے تو سر یہ عام آدمی جو متاثر ہو رہا ہے، شدید متاثر ہو رہا ہے لاہور کے اندر، آپ بہتر طور پر جانتے ہیں. ابھی رپورٹر نے بتایا 80-90% میڈیکل سٹور بند ہے پنجاب کے اندر، لائف سیونگ ڈرگز نہیں مل رہی. تو عام آدمی بڑا متاثر ہے. یہاں کراچی میں بھی کسی حد تک امپیکٹ آ رہا ہے، اور شاید اگر معاملہ ریزالو نہ ہوا تو یہاں پر بھی سمبولک ہڑتالوں کی بجائے اب یہ پرولونگ کر جائے. تو یہ جو عام بندہ متاثر ہو رہا ہے سر، یہ کس چیز کی قیمت پھر ادا کر رہا ہے؟ اس کا ذمہ دار کون ہے پھر؟ دیکھیں جو عام آدمی متاثر ہو رہا ہے وہ ہم نے پرسوں کے دھماکے میں دیکھ لیا کہ ہماری کتنی جانیں ضائع ہوئی ہیں، اور ہم نے یہ دیکھ لیا کہ کتنا نقصان ہوا ہے. اب یہ کیا ایجنڈا ہے، یہ کس کے ایجنڈے پہ ہو رہا ہے؟ اب یہ تو بہت سی باتیں اس میں یہاں بھی شامل ہو رہی ہیں
لیکن بات یہ ہے کہ یہ تو گورنمنٹ کو تھوڑا سا اسٹرکٹ ایکشن اس طرح سے لینا چاہیے یا امپلیمنٹیشن اتنی فاسٹ کرنی چاہیے کہ اپنی ان اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کے ٹیبل ٹاکس کرنی چاہیے اور جو بھی معاملہ ہے اس کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے ہے. اگر یہ سارٹ آؤٹ نہیں کریں گے اور اگر جو ٹریڈ باڈیز ہیں اگر ان کے مسائل حل نہیں ہوں گے تو دیکھیں ان کے پاس تو اور کوئی رستہ ہی نہیں ہے احتجاج کے علاوہ. WHO کی ڈیفینیشن مختلف کرتی ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ دونوں کی ڈیفینیشن کو الگ رکھ کے ہی اس قانون کا حصہ بنانا چاہیے؟ ضم کیا تو مسائل ریزالو نہیں ہوں گے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اور تو پھر ہماری بہت سی ایسی اور بھی انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں جو ہمیں کہتی ہیں کہ اپنے آپ تمام سٹینڈرڈز کو مینٹین کریں, تو کیا ہم باقی اپنے کوالٹی سٹینڈرڈز کو بھی اسی طرح مینٹین کرتے ہیں؟ جو WTO نے لکھا ہے کیا وہ ہمارے ملک میں امپلیمنٹ ہو سکتا ہے؟ اور اگر نہیں ہو سکتا تو پھر وہی بات ہے کہ گورنمنٹ اور جو پالیسی میکرز ہیں اور جو آپ کے اسٹیک ہولڈرز ہیں جب تک وہ بیٹھ کے اس کو سارٹ آؤٹ نہیں کریں گے, اس پہ ڈیبیٹ نہیں کریں گے, اس کو فائنلائز نہیں کریں گے, دیکھیں گے تو باتیں پھر. اگر میں یہاں پر ایک یہ مثال دوں کہ جناب ہم اپنی جو میڈیسنز ہیں اس کے اوپر ایکسپائری ڈیٹ بھی تو دیتے ہیں, ہم اسی لیے دیتے ہیں کہ جناب کہ بھئی آپ اس کو ڈسٹنگوش کر سکیں. تو پھر وہ جو تمام مسئلے کا حل ہے یا جتنے مسائل ہیں جب تک آپ ٹیبل پہ نہیں بیٹھیں گے, جب تک آپ اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات نہیں کریں گے تب تک یہ مسائل حل نہیں ہوں گے. اور میں یہاں پر ایک اور بات بھی کہنا چاہوں گا کہ کیوں پالیسیز بنا دی جاتی ہیں گورنمنٹ کو اس بات پہ ہمارے چیف منسٹر صاحب کو, پرائم منسٹر صاحب کو اس بات پہ ایکشن لینا چاہیے کہ پالیسی کیوں امپلیمنٹ اچھا قاصد صاحب, ابھی آپ نے فرمایا کہ کیا کوالٹی سٹینڈرڈز میٹ ہوتے ہیں جو انٹرنیشنل ہیں, تو سر اس بات میں تو پھر وزن ہے نا گورنمنٹ آف پنجاب کے کہ کوالٹی سٹینڈرڈ اگر میٹ نہیں ہوتے تو اس لیے ہم ضم کر رہے ہیں, نہ سب سٹینڈرڈ میٹ ہوتا ہے, نہ کاؤنٹر فیٹ میٹ ہوتا ہے, نہ دوسرے کوالٹی سٹینڈرڈز میٹ ہوتے ہیں, تو عام بندے کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ کر رہے ہیں. تو پھر کیا کیا جائے گا؟ WHO کے سٹینڈرڈز بھی ہم یہاں میٹ نہیں کر سکتے, اس کو ہم کیٹیگرائز کر کے اس کو بھی میٹ نہیں کر سکتے, تو کوئی تو سولوشن نکالنا ہے نا سر. پھر دیکھیں اگر کہیں پر پرابلم آ رہی ہے, اگر اس طرح سے وہ سٹینڈرڈز کو مینٹین نہیں کیا جا رہا تو اس پہ اویئرنیس کیوں نہیں دی جاتی, اس پہ تمام مینوفیکچررز کو ٹائم دیا جائے. ٹھیک ہے, اب جب آپ کی ایکسائز نے جب آپ کی نمبر پلیٹ چینج ہوئی ہیں تو ٹائم نہیں دیا, بھئی اس طرح ٹائم بانٹ دے دیا جائے. FCCB بھی ٹائم دیتا ہے, آپ کی یہ ریگولیٹری باڈی ٹائم دے دے کہ آپ 6 ماہ کے اندر اپنے تمام سٹینڈرڈز کو مینٹین کر لیں, یہ آپ کے سٹینڈرڈز ہیں, یہ مینوفیکچررز ہیں, اگر آپ مینٹین نہیں کریں گے تو ول ٹیک ایکشن اگینسٹ یو. لیکن اگر آپ اس کو فوری طور پہ امپلیمنٹ کر دیں, ہو سکتا ہے کہ آپ ایسا چینج لائے ہیں کہ مینوفیکچر کے علم میں وہ نہ ہو, آپ اس پر اویئرنیس دیں, آپ اس سے کہیں کہ وہ اس کا اوکے قاصد صاحب بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ, آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو شیئر کیا. سر آخری سوال, کیسے صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی جو ٹون ہے, ابھی جو سٹانس ہے گورنمنٹ کا اور آپ کا بھی موقف مختلف ہے, تو یہ معاملہ جو ہے وہ پھر کورٹ کی طرف جا رہا ہے, آپ کورٹ میں جائیں گے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ اب کوئی سپیس رہ گئی ہے, کوئی مشاورت کا موقع رہ گیا؟ دیکھیں ہم نے کنسلٹیشن شروع کر دی ہے, ملک کے بڑے جید لائرز ہیں ان کے ساتھ مشاورت شروع کر دی ہے. کورٹ میں جائیں گے, کراچی میں بھی, لاہور میں بھی ہم اپنے پتے بڑے سوچ سمجھ کے کھیلیں گے اور جس سے ہمیں بالکل 100% شور ہو کہ ہم جیتیں گے, اپنے مسائل کو حل کریں گے اور ہم وہ تمام آپشن اپلائی کریں گے جس سے ہم سمجھتے ہیں یہ کالا قانون, غلط احمقانہ حرکت وڈرا ہو. ٹھیک ہے قیصر صاحب, بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. زبیر میمن صاحب آپ کا بہت شکریہ, اور اس کے علاوہ دوسرے تمام معزز جو گیسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے ٹیلی فونز پر, ان کا بھی بہت شکریہ. سویئرس لبے لباب یہ ہے کہ ڈرگ ایکٹ جو ہے وہ پاس کر دیا گیا, مشاورت نہیں کی گئی, جیسا کہ یہاں پر قاصد صاحب نے فرمایا کہ کوئی بھی قانون اگر بغیر مشاورت کے آپ پاس کریں گے تو اس کو کانفیڈنس میں لینا ضروری ہے, چاہے آپ نیا میکینزم بنائیں, چاہے آپ یہ گیون جو سٹینڈرڈز ہیں ان کو امپلیمنٹ کریں, آپ کچھ بھی کریں, تو ان کو مشاورت کے بغیر آپ اس کو حل نہیں کر سکتے. تو قیصر صاحب نے کہا کہ ہم نے مشاورت شروع کر دی ہے, ہم کورٹ میں جائیں گے, ہم اپنا کیس پلیٹ کریں گے, اپنا حق جو ہے وہ حاصل کریں گے. لیٹس سی یہ معاملہ کہا جاتا ہے, لیکن ایک بات طے ہے کہ جب تک یہ معاملہ ریزالو نہیں ہوتا عام بندہ شدید متاثر ہوگا اور شاید ہوتا رہے گا, اور اس کے لیے کسی نہ کسی ایک پارٹی کو, چاہے گورنمنٹ کو اور چاہے ان ڈیلرز کو جو میڈیسن کے ہیں, ان کو کوئی سپیس جو ہے وہ دینی پڑے گی, مذاکرات کرنے پڑیں گے, ٹیبل ٹاک کرنی پڑے گی, اور اس میں اگر حکومت وقت پہل کرے تو زیادہ مناسب ہوگا تاکہ عوام جو ہے وہ متاثر نہ ہو. ہماری طرف سے یہ کچھ, عادل جیلانی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.